खौफ की आवाज। पुरस्रार जगहें हर किसी को ही अपनी तरफ अट्रैक्ट करती हैं। ज़्यादातर लोगों का यही दिल करता है कि वो एक बार किसी पुरस्रार जगह पर जाकर कोई एक्सपीरियंस करें, मगर इन चीज़ों को मजाक में लेना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल का बटन दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए सुनते हैं आज की इस वीडियो में एक और पुरस्रार और खौफनाक कहानी। ये कहानी हमें भेजी है जुनैर ने। अपनी कहानी में वो बताते हैं कि ये बात इतनी पुरानी है कि मेरा दिमाग इस वाक़ये को जब भी याद करता है तो मेरा दिमाग चकरा कर रह जाता है। अम्मी अब्बू उस वक्त उम्रे पे जा रहे थे। मैं और मेरी छोटी बहन बहुत छोटे थे, तो अम्मी अब्बू ने फ़ैसला किया कि हम दोनों मामू के पास रहेंगे, क्योंकि हम दोनों ही मामू से बहुत अटैच थे और वो थे भी बहुत अच्छे। मामू गांव में रहते थे, उनकी बहुत बड़ी हवेली थी। हम भी खुश हो गए कि चलो कुछ दिन बहुत मज़ा आने वाला है। मामू ने हमारा इस्तकबाल बहुत धूमधाम से किया। हवेली बहुत बड़ी और ख़ूबसूरत थी। ऐसा मालूम होता था कि जैसे किसी फ़िल्म का सेट हो। हमारी खूब आओभगत हुई। पहला दिन तो सब रिश्तेदारों से मिलने मिलाने में गुजर गया। छोटी बहन कज़न्स के साथ खेलने लग गई और मेरे जहन में बस एक ही सवाल था कि मैं ये पूरी हवेली देखूं। वो हवेली बाहर से तो जितनी खूबसूरत थी मगर अंदर से उतनी ही अजीब व गरीब थी। खुले खुले कमरे, बड़ी राहदारी, वहाँ लाइट जाती थी तो रोशनदानों में दिए जलाते थे। इस रात भी बिजली गायब थी और मेरे मामू की हवेली की एक नौकरानी सारे कमरों के दिए रोशन कर रही थी। उसकी उम्र 55 साल के करीब रही होगी। मामू ने मेरा बिस्तर अपने ही कमरे में लगवा लिया। मुझे एक बात पे बड़ी हैरानी थी कि वहाँ सब शाम होते ही बिल्कुल चुपचाप से हो गए थे। सब अपने अपने बिस्तरों में लेट गए थे। हम तो शहर के आदी थे, रात देर तक सोते थे, मगर यहाँ बहुत घुटन थी, खामोशी थी। जबकि ये भी नहीं था कि सब बुज़ुर्ग थे। मेरे 3 मामू थे, उनकी बीवियाँ थीं, बच्चे, सब बहुत अच्छे अखलाक के थे, मगर शाम होते ही सब ऐसे खामोश हो गए थे जैसे शाम के वक़्त बातचीत करना कोई जुर्म हो। बड़े मामू तो खूब बोलते थे, वो बहुत रौनकी थे, मगर वो भी शाम होते ही बिस्तर पर लग जाते थे और कोई बात नहीं करते। मुझे पहली रात बहुत अजीब सी लग रही थी। दिल बहुत बेचैन था। ये भी नहीं था कि हम कोई पहली बार आए थे, हम इससे पहले भी इस हवेली में आ चुके थे, मगर ऐसा माहौल हमने पहले कभी नहीं देखा था। इस बार का माहौल बिल्कुल अलग था। वो डर, खामोशी और खौफ का राज मुझसे तो बर्दाश्त नहीं हुआ। आधी रात का वक्त था। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई मदद को पुकार रहा हो। वो आवाज़ बहुत ही दिल खराश थी। वो अंधेरे में पुकार रहा था। मैं अपने बिस्तर पर लेटा हुआ कांप रहा था, मगर मुझे साथ ही साथ ऐसा भी महसूस हुआ कि जैसे मेरे अंदर एक अजीब सी ताकत सी आ गई हो। मुझे ख्याल आया कि क्यों ना जाकर देखा जाए कि किसको मदद की ज़रूरत है। मैंने बिस्तर छोड़ा और चप्पल पहनकर उसी तरफ दौड़ा जहाँ से वो आवाज़ आ रही थी। मेरा दिमाग उस वक्त बस उस इंसान की तरफ ही था जिसको मदद की ज़रूरत थी। आवाज़ मुसलसल आ रही थी। मेन गेट क्रॉस करना लाजमी था, मगर अंदर का दरवाज़ा मुझसे ना खुला। फिर एक दिल खराश चीख सुनाई दी। ये चीख हवेली के अंदर से ही आई थी। एक बात तो वाज़ेह हो गई थी कि चीख कहीं अंदर से ही है, कहीं बाहर से नहीं आ रही। हवेली 2 मंजिला थी और मेरे दिमाग ने यह आइडिया लगा लिया था कि चीख नीचे वाली मंजिल से आई है। नीचे वाली मंजिल पर 10 कमरे थे और हर कमरे ऊंचे नीचे दरवाज़ों से बंद पड़े हुए थे। मैं भागता हुआ हवेली के सहन से होता हुआ राहदारी में आ गया। अब मेरे दाईं तरफ 4 कमरे और बाईं तरफ 3 कमरे थे और सामने 4 दरवाजे मौजूद थे। मैं वहीं खड़ा होके सब कमरों की तरफ देखने लग गया कि आखिर कहाँ से आवाज़ आई होगी कि अचानक फिर से एक चीख सुनाई दी। ये मेरी दाईं तरफ वाला कमरा था। मैं भागकर उस तरफ बढ़ा, मगर पता नहीं मेरा पाँव किसी चीज़ से अटका और मैं मुंह के बल गिर पड़ा। मेरे मुंह से चीख निकल आई और फिर मुझे हैरत और खौफ का झटका लगा। मेरा दिल बहुत तेज़ तेज़ धड़क रहा था और दिमाग में बस एक ही सवाल था कि मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा, मैं इस हवेली की राहदारी में क्यों आया था। मैं जल्दी से वहाँ से उठा और कमरे में आकर सो गया। सुबह हो चुकी थी, मेरी आंख भी खुल गई थी। वक्त देखा तो 6 का था।
इस वक्त हमेशा मेरी आंख खुल जाती थी क्योंकि हमें स्कूल के लिए उठने की आदत थी, मगर फिर जहन में आया कि हम तो मामू के घर हैं। मैं सोने लगा कि मुझे रात वाला पूरा वाक़या याद आ गया। मेरे जहन में एक ही सवाल चल रहा था कि आखिर वो कौन था जो नीचे वाली मंजिल के कमरे में चीख रहा था। यहाँ कुछ तो राज है। वो दिन कब शुरू हुआ और गुजर गया पता नहीं चला, और फिर से शाम आ गई और हर तरफ खामोशी ने अपनी जड़ें जमा ली। सूरज गुरूब हो रहा था। मेरे दिमाग में एक अजीब सा तजस्सुस था कि आखिर क्यों मामू लोग शाम होते ही खामोश हो जाते हैं, जबकि हवेली में सबको मिलाकर 15 लोग थे। मगर शाम को ऐसा मालूम होता था जैसे ये हवेली वीरान है, और वो मामू के घर काम करने वाली नौकरानी, वो तो वैसे ही बहुत भयानक थी। और शाम होते ही वो कब हवेली में आती और सुबह होते ही चली जाती पता नहीं चलता। शाम होते ही लाइट चली गई और वो नौकरानी हर कमरे के बाहर दिए जलाने लग गई। हर तरफ वही खामोशी थी। सब लोग अपने अपने बिस्तरों में दुबक गए थे। आज उस नौकरानी की आंखें ज़रूरत से ज़्यादा लाल थीं। उसको देखकर एक अजीब सा डर लग रहा था। ऐसा लगता था कि जैसे कोई चुड़ैल हवेली में आ गई हो। वो अपने पाँव में पायल पहनती थी, मगर वो कब कमरे में आई और गई कोई आवाज़ नहीं आई। मैं मामू और मामी के दरमियान में सोता था। मामू ने मुझे प्यार किया और सो गए। मामी बैठी हुई छत को देखे जा रही थी। मैं उनके पास गया और कहा कि मामी, ये बिजली का क्या मसला है? हर शाम यहाँ अंधेरा हो जाता है, बंदा शाम के वक्त टीवी ही देख लेता है। तो मामी की आंखों में तो जैसे खून सा उतर आया। उन्होंने बिना कोई लफ्ज़ कहे मुझे अपने बिस्तर पर सोने का इशारा किया। उनकी आंखों में आज प्यार नहीं था। मुझे ये सब बहुत अजीब लग रहा था। ज़रूर कोई बात थी कि सब लोग मगरिब होते ही चुप हो जाते हैं, ऐसे जैसे अजनबी हों। और ऊपर से पूरी रात लाइट का गायब रहना, शाम के बाद ये सब के बदले हुए रवैये मैं अच्छे से महसूस कर सकता था। फिर हम सो गए, मगर रात के न जाने कौन से पहर में मेरी आंख खुल गई। कमरे में दिया जल रहा था और बाकी हर जगह तारीखी थी। मैंने नोट किया कि मामू और मामी कमरे में मौजूद नहीं हैं। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि ये लोग मुझे छोड़कर कहाँ चले गए हैं। मैंने फैसला किया कि मैं जाकर देखूंगा। इस हवेली में कोई बहुत बड़ा राज था जो कि अब तक हमें नहीं पता था। मैं कमरे से बाहर आ गया। हर तरफ खामोशी और अंधेरे का राज था। मैं नीचे वाली मंजिल पर आया और देखने लगा कि मामू और मामी कहाँ हैं। नीचे वाली मंजिल पर मेरे दूसरे मामू अपनी फैमिली के साथ रहते थे। मेरी बहन उन्हीं के बच्चों के साथ सोती थी। मैं जब उनके कमरे में गया तो वहाँ भी कोई मौजूद नहीं था। मेरा दिमाग हिल गया कि आखिर सब लोग कहाँ हैं। मेरी बहन भी वहाँ मौजूद नहीं थी। मैं वहाँ से निकला और एक और मामू के कमरे में बढ़ा, मगर उनका कमरा भी खुला हुआ था और कोई मौजूद नहीं था। मुझे तो पसीना आ रहा था कि आखिर सब लोग कहाँ गायब हो गए हैं। मैं ऊपर जाने के लिए कमरे से बाहर निकला तो मेरे दिमाग एक ही सवाल कर रहा था कि आखिर पूरी फैमिली कहाँ गायब हो गई है। वो सूरत हाल बहुत पेचीदा सी थी। मैं सीढ़ियाँ फलांगता हुआ ऊपर जा रहा था कि अचानक वही खौफनाक नौकरानी मेरे सामने आ गई। वो एक अजीब सी हंसी हंस रही थी। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। वो मुझे बोली कि क्या हुआ बेटा, इतनी रात में क्यों बाहर घूम रहे हो? मुझे तो उससे खौफ आ रहा था। मैंने उससे डरते डरते कहा कि वो मेरे मामू और मामी और बाकी सब घर वाले कहाँ हैं? सबके कमरे खाली हैं। तो उसने मुझे कहा कि आओ मेरे साथ। वो मुझे अपने साथ लेकर मेरे मामू के कमरे में आई तो देखा कि यहाँ तो सब सो रहे हैं। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि ये कैसे हो सकता है। ये सब कैसे आए? यहाँ तो अभी कोई भी नहीं था, पूरा कमरा खाली था। फिर ये मुझे लेकर मेरे दूसरे वाले मामू के कमरे में गई तो वहाँ भी सब सो रहे थे। मेरा दिमाग बिल्कुल मौफ सा हो गया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अभी जिन कमरों को मैंने खाली देखा था वहाँ सब कैसे आए और कब आए। इसके बाद जल्दी से मैं ऊपर भागा तो देखा कि मामू और मामी भी सो रहे थे। मेरा तो जैसे पूरा वजूद साकित सा हो गया था। उस नौकरानी ने कहा कि जाओ और जाकर सो जाओ बिस्तर पर। मैं अपने बिस्तर पर आया और सोचते सोचते सो गया। सुबह हुई तो छोटी बहन ने जिद की कि मामू के खेत देखने हैं और बागात भी। मामू ने गाड़ी दे दी और साथ में हमने मामी को भी ले लिया। मामी को अपने मायके जाना था। ड्राइवर ने पहले उनको ड्रॉप किया और फिर हमें लेकर बागात की तरफ ले गया। मेरे दिमाग में रात वाले वाक़ये का इतना ज़्यादा असर नहीं था और ना ही किसी किस्म का खौफ था, मगर मुझे अपने अंदर एक अजीब सी ताकत सी महसूस हो रही थी।
دل میں یہ تھا کہ اس حویلی کا راز ضرور جاننا ہے، مگر مجھے اپنی بہن کی بھی ٹینشن تھی کیونکہ وہ چھوٹی تھی اور لڑکی ذات تھی، مگر مجھے جاننا تو تھا ہی۔ اب بات اور آگے بڑھنے لگی۔ اگلی رات بھی کچھ انوکھا ہوا۔ شام ہوتے ہی پوری حویلی قبرستان سی محسوس ہو رہی تھی، جیسے سب زندہ لاشیں ہیں جو اپنے اپنے کمروں میں چلی گئی ہیں۔ میں نے فیصلہ کیا کہ آج رات میں جاگوں گا اور اس حویلی کا راز جان کر رہوں گا۔ میں نے شام ہوتے ہی سونے کی ایکٹنگ کی۔ لائٹ حسب معمول نہیں تھی، وہ نوکرانی آئی اور چراغ جلا گئی۔ لائٹ نہ ہونے کی وجہ بھی مجھے بعد میں معلوم ہوئی۔ میں اپنے بستر پر موجود تھا، ماموں اور مامی سو گئے تھے۔ میں اٹھا ہوا تھا مگر آنکھیں ہلکی بند کی ہوئی تھیں۔ وقت گزر رہا تھا اور میں اس انتظار میں تھا کہ کچھ ایسا ہو جس کی مدد سے میں یہاں کا راز جان سکوں۔ پھر میں نے دیکھا کہ ماموں بہت آہستہ سے اٹھے اور پھر مامی کو اٹھایا۔ دونوں بہت خفیہ انداز میں کمرے سے باہر نکلے۔ مجھے اس سے زیادہ اچھا موقع پھر کبھی نہیں مل سکتا تھا۔ میں جلدی سے اٹھا اور ان کے پیچھے چلنے لگا۔ وہ تیزی سے نیچے اترنے لگے اور گراؤنڈ فلور پر پہنچ گئے۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے سب کی فیملیز اپنے اپنے کمروں سے باہر آنے لگی۔ میری بہن بھی ان کے ساتھ تھی۔ وہ سب روبوٹ کی طرح راہداری میں بنے ایک کمرے کی طرف بڑھنے لگے۔ وہ سب خاموش تھے مگر عجیب سے انداز میں ایک کمرے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ اس کے بعد ایک عجیب سی بات ہوئی۔ وہ سب جیسے ہی اس کمرے کے باہر پہنچے تو کمرے کا دروازہ خود بخود کھل گیا اور وہ ایک ایک کر اس کمرے کے اندر چلے گئے۔ کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا، تبھی میں چپکے سے اس کمرے کے باہر آ کر کھڑا ہو گیا۔ سب لوگ نیچے زمین پر بیٹھ گئے اور ماموں کے منہ پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی اور وہ ایک کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے اور سب لوگ ان کو دیکھ رہے تھے۔ وہ سب خاموش تھے کہ اتنے میں ماموں بولے کہ میرے بیٹوں کو آ لینے دو، اس لڑکے اور لڑکی کی قسمت کا فیصلہ کرتے ہیں۔ یہ ہمارے کچھ نہیں لگتے ہیں، یہ جن کے رشتہ دار ہیں وہ یہاں کے مقیم تھے، یا پھر ان کو بھی ان کے رشتہ داروں کے پاس پہنچا دیں، ان کو بھی ختم کر دیں۔ میری ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ مجھے مکمل بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ ہمیں کیوں مارنا چاہتے ہیں۔ اگر یہ لوگ یہاں کے مقیم نہیں ہیں تو پھر کون ہیں؟ میرا دل کر رہا تھا کہ اپنی بہن کو لے کر اس حویلی سے بھاگ جاؤں، مگر کہاں جاتا؟ بہتر یہی تھا کہ اس حویلی کی حقیقت جانی جائے۔ پھر اتنے میں مجھے اوپر سے کسی کے آنے کی آہٹ ہوئی۔ میں جلدی سے چھپ گیا۔ دیکھا تو ماموں کے بیٹے تھے۔ وہ دونوں جیسے ہی کمرے میں گئے تو کمرے کا دروازہ بند ہو گیا۔ مجھے ان کی باتیں سننی تھیں، مگر جب دروازہ بند ہوتا دیکھا تو میں وہیں کھڑا ہو گیا۔ ان کی بھاری آوازیں کمرہ بند ہونے کے باوجود باہر آ رہی تھیں۔ میں نے کان لگا کر سننا شروع کیا۔ ماموں کی آواز آئی، ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ 31 تاریخ تک اس حویلی کے مقیم ایسے ہی بے سود اور بے ہوش رہیں گے، اور پھر اس کے بعد ہم ان کو ذبح کریں گے، ان کا خون پئیں گے اور اپنی آزادی کا جشن منائیں گے۔ مگر یہ یاد رہے کہ اس لڑکی کو کچھ معلوم نہ ہو، کیونکہ اس کے گلے میں ایک تعویذ ہے جس کی وجہ سے ہمارا ہر حربہ اس پر ضائع ہو رہا ہے۔ بس کچھ دن گزار لو، اس کے بعد اس حویلی پر ہمارا قبضہ ہوگا۔ ہمیں یہاں سے کوئی نہیں نکال سکے گا، ہم یہاں پر راج کریں گے۔ اب ان کی حقیقت کھل کر سامنے آ گئی تھی۔ یہ پلان خطرناک تھا۔ 31 تاریخ میں ابھی 4 دن باقی تھے اور مجھے انہی 4 دنوں میں کچھ نہ کچھ کرنا تھا۔ میرے گلے میں موجود تعویذ کی وجہ سے میں ان کے حملوں سے محفوظ تھا، ورنہ میں بھی اپنی بہن کی طرح ان کے قابو میں آ جاتا۔ یہ سب یہاں میرے رشتہ داروں کی شکل میں رہ رہے تھے اور ان سب کو بے ہوش کر رکھا ہوا تھا۔ ان کے خطرناک عزائم میرے سامنے آ گئے تھے۔ مجھے ہر حال میں اپنے خاندان والوں کو اور اپنی بہن کو ان سے بچانا تھا، اور اسی وجہ سے مجھے ان بابا صاحب کی خدمت حاصل کرنی تھی جنہوں نے مجھے وہ تعویذ دیا تھا۔ ان کی رہنمائی کے بغیر میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اس زمانے میں کال کی سہولت موجود نہیں تھی۔ میں نے ایک کاغذ پر سارے واقعات لکھے اور اسے صبح شہر جانے والے تانگے والے کو دے دیے، جس نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ یہ خط بابا صاحب کو پہنچا دے گا۔ 29 تاریخ کی رات تھی کہ آدھی رات کے پہر میں مجھے کچھ باتیں کی آوازیں آئیں۔ میں نے دیکھا کہ میرے ماموں کا ہم شکل اٹھا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں بھی ان کے پیچھے چل دیا اور خاموشی سے ان کے پیچھے جاتا رہا۔ وہ چلتے چلتے راہداری کے کونے والے بڑے سے کمرے میں چلے گئے۔ اب یہ میری خوش قسمتی تھی کہ وہ دروازہ بند کرنا بھول گئے۔ وہ بہت بڑا کمرہ تھا۔ میں بھی اس کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہ کمرے کے کونے میں گیا اور وہاں رکھی الماری کو ہٹایا۔ الماری کے نیچے ایک جالی تھی۔ اس نے وہ جالی ہٹائی
تو وہاں سے ایک راستہ نیچے کی طرف جا رہا تھا۔ وہ وہاں سے نیچے اتر گیا، میں بھی نیچے اترتا گیا۔ وہاں گپ اندھیرا تھا، مگر میں احتیاط سے اترتا رہا اور نیچے پہنچ گیا۔ وہاں لال رنگ کی بتی جل رہی تھی۔ وہاں میرا پورا خاندان اور میری بہن بے ہوش پڑے تھے۔ میں ماموں کے ہم شکل کے پیچھے تھا اور میرے ہاتھ میں بابا صاحب کی تعویذ کا پانی تھا جو میں نے پہلے ہی بنا لیا تھا، کیونکہ ہوا کچھ یوں تھا کہ تانگے والے نے ایک ہی دن میں میرا کام کر دیا تھا۔ جب وہ شام کو واپس آیا اور مجھ سے ملا تو اس نے مجھے بابا صاحب کا خط دیا، جس میں لکھا ہوا تھا کہ بیٹا، مجھے ساری صورتحال سمجھ آ گئی ہے، یہ خطرناک معاملہ ہے، البتہ میں تمہیں ایک تعویذ بھیج رہا ہوں، اس کو پانی میں گھول لینا اور پھر تم جس بندے پر اس کو چھڑکو گے وہ ہوش میں آ جائے گا۔ اللہ پاک تمہارے نگہبان۔ اور اگر کوئی بھی ایک بار آسیب کے عمل سے باہر آ گیا، وہ واپس شیطان کے شر میں نہیں آئے گا۔ ہم اشرف المخلوقات ہیں، کوئی بھی شیطانی چیز ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی ہے۔ میں خود آتا، مگر میں ایک کام کی وجہ سے چلے میں مصروف ہوں۔ میرے ماموں کا ہم شکل وہاں کھڑا ہوا، منہ میں کچھ بڑبڑا رہا تھا۔ میں نے موقع دیکھا، جو میرے سامنے آیا ان پہ پانی چھڑک دیا۔ چند لمحوں بعد سب ہوش میں آ گئے۔ ماموں نے مجھے پہچان لیا۔ وہ جلدی سے آگے بڑھے اور تہخانے میں موجود بجلی کا بٹن دبا دیا، جس سے پوری حویلی کی لائٹ آ گئی۔ مطلب یہ تھا کہ وہ شیطانی چیزیں ہر شام لائٹس بند کر دیتی تھیں، کیونکہ اندھیرے میں شیطان کو پناہ ملتی ہے۔ وہ روشنی سے گھبراتا ہے اور اندھیرے میں راج کرتا ہے۔ اور ایسا ہی ہوا۔ جیسے ہی لائٹس آن ہوئیں، ماموں کے ہم شکل نے اپنی آنکھوں پہ ہاتھ رکھا اور وہ چلانے لگا۔ ماموں نے اس کے چاروں طرف تعویذ والے پانی سے حصار لگا دیا اور وہ ہماری آنکھوں کے سامنے جلنے لگ گیا۔ وہاں ایک عجیب سی بدبو پھیل گئی تھی۔ ہم سب جلدی سے اوپر آ گئے۔ اوپر آ کر جب ہم سب نے دوسرے ماموں کے کمروں کی طرف دیکھا، ان کے کمروں کے اندر سے بھی کالے رنگ کا مادہ باہر آ رہا تھا۔ اگلے دن پوری حویلی کی صفائی کروائی اور بہت بڑی قرآن خوانی بھی کروائی گئی۔ پوری حویلی چمک رہی تھی۔ جہاں ہر وقت خاموشی اور منحوسیت کا راج ہوتا تھا، آج وہاں سکون اور اطمینان تھا۔ سب ماموں بہت خوش تھے۔ انہوں نے مجھے بہت پیار کیا اور کہا کہ آج تم نے ہمارے لیے بہت بڑا کام کیا ہے جو آج تک کسی نے نہیں کیا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جنات یہاں کیوں تھے؟ تو ماموں نے کہا کہ بیٹا، جنات ویرانے میں رہتے ہیں، یہ ان کو رونقی جگہ پسند نہیں آتی ہے۔ ان کو یہ جگہ پسند آ گئی، تبھی وہ لوگ چاہتے تھے کہ وہ ہم سب کو مار کر یہاں قبضہ کر لیں اور اس حویلی کو ویران کر دیں، مگر اللہ پاک ہمارے ساتھ ہے، اس نے ہمارا ساتھ دیا۔ اس کے بعد ہم بہت سکون میں آ گئے۔ اس رات اچانک پھر سے لائٹ چلی گئی۔ میں نے دیکھا کہ وہی خوفناک نظر آنے والی نوکرانی آئی اور دیا جلا کر واپس چلی گئی۔ اگلے دن ہمارے گھر جانے کا وقت آ گیا۔ ہم نے سب سے ملا اور ماموں کے ساتھ واپس گھر کی طرف نکل دیے۔ راستے میں نے ماموں سے پوچھا کہ ماموں، وہ بوڑھی خوفناک نظر آنے والی نوکرانی یہاں کب سے کام کر رہی ہے؟ تو ماموں نے حیرت بھرے انداز میں مجھے دیکھا اور کہا کہ تمہیں کیسے پتا کہ یہاں کوئی نوکرانی کام کرتی تھی، کیونکہ وہ تو 10 سال پہلے مر گئی ہے۔ میں نے ماموں کو کہا، مگر میں نے تو اس کو روز رات کو دیے جلاتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو ماموں نے مجھے غور سے دیکھا اور خاموش ہو گئے اور گاڑی گھر کی طرف چلا دی۔ تو امید ہے دوستوں کہ آپ لوگوں کو آج کی یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اگر آپ کے پاس بھی اس طرح کوئی خوفناک کہانی یا خوفناک واقعہ ہے تو میرے ساتھ شیئر کریں، میں اس کو ضرور اپنی ویڈیو میں شامل کروں گا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے پراسرار کہانی، ایک نئے پراسرار قصے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔